में उन्होंने हमेशा की तरह से पाकिस्तान की ही पुंगी बजाई है और मौलानाओं को धो डाला है। आप देखेंगे तो एंजॉय जरूर करेंगे। देखिए वीडियो। चंद अरसा पहले मैंने एक जिन को मुसलमान किया था, वो मेरे हल्का दर्स में शामिल हो गया था। वो जिन इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह के जमाने का था। जिन्नात की उम्र बहुत ज्यादा होती है। एक तो जिन्नात वाले से पूछे कि तुम्हारा उम्र कितनी है, तो अगर उसने 100 साल 200 साल बताए तो खूब मारे उसको, वो फिर जिन्नात नहीं है। 300 साल तक तो वो बच्चे रहते हैं। 300 साल तक जिन्नात बच्चे रहते हैं। 300 साल के बाद उसका जवानी शुरू हो जाता है। फिर 1800 से लेकर 3500 साल तक उसकी जिंदगी होती है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह उनकी शादियों में भी शरीक हुआ, उन्हीं निकाहें भी पढ़वाई हैं। तो आपने सुना कि ये मौलाना साहब जो हैं, ये इन्होंने जन्नात को भी मुसलमान किया। तो जो हमें हमारे दोस्त कहते हैं कि सिंध में और दूसरी जगह पे हम जो हमारी हिंदू कम्युनिटी या क्रिश्चियन या किसी की बच्चियों को उठा के ले जाते हैं और उनकी ज़बरदस्ती शादी करवा देते हैं और उनका मज़हब चेंज करवा देते हैं, तो जी इंसान क्या चीज़। हमारे यहाँ तो आप देख रहे हैं ना कि उन्होंने जिनों तक को जो है वो कलमा पढ़ा दिया और जिनों तक को वो कह रहे हैं कि जी हमने मुसलमान बना दिया है। और 200-300 साल तक तो जिन बच्चे ही रहते हैं। वैसे हमारी फैमिली के बच्चे भी ऐसे हैं कि मुझे तो वो जिन के ही बच्चे लगते हैं, क्योंकि जिस तरह की शरारतें वो करते हैं, और चाहे वो मेरे भाई के बच्चे हों या फैमिली के कोई और बच्चे, तो वो इतने शैतान बच्चे कि मैं अक्सर उनको कहती हूँ कि ये तो मुझे जिन के बच्चे लगते हैं। तो देखा आपने कि मौलाना साहब ने क्या बताया कि जी उन्होंने शादियों में भी शिरकत की है जिनों के, और उसके साथ उन्होंने बताया कि जी जिन जो होते हैं उन्होंने मुसलमान भी किए, मतलब जिन किसी और रिलीजन के भी होते हैं। तो इस तरह की आपको पता है कि आप इससे हम एक क्लियर पिक्चर आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। अब कहाँ तक कामयाब होते हैं पता नहीं, लेकिन हम बताने की कोशिश कर रहे हैं आपको कि एजुकेशन सिस्टम कितना एडवांस है। और जैसे डॉक्टर परवेज हुद भाई कहते हैं कि यहाँ के तो स्टूडेंट टीचर भी बिल्कुल ही अजीब से हैं और टीचर्स को ही कुछ नहीं पता। तो ये चीजें देखकर हमें यकीन हो चला है कि ऐसा ही है। और जो ये मौलवी साहबान बैठे हैं, इनके सामने यकीनन बहुत सारे लोग होंगे। जाहिर है उस तरफ अभी कैमरा नहीं किया था और ये जो क्लिप्स हैं इसमें सिर्फ मौलवी साहब ही नजर आ रहे हैं, लेकिन जरूर सामने बैठे हुए होंगे बहुत से जाहिल और वाह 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 कर रहे होंगे। तो खैर हमारे पास 1-2 क्लिप्स और हैं और अब देखते हैं कि हमें अगले मौलाना साहब क्या बता रहे हैं। मुर्गी मुर्गी होनी चाहिए जो किसी मुर्गे की बेटी हो, बिजली की पैदावार, ये ब्रेलर ना हो। ये 2 नंबर मुर्गी याद रखें। इसको तो मुर्गी कहते ही नहीं है। इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं? ब्रेलर को चिकन। आप सारे अंग्रेजी पढ़े हुए हो, मुझे एक इंग्लिश डिक्शनरी से दिखाओ मुर्गी को चिकन कहते हैं इंग्लिश में? क्या कहते हैं? हैन। चिकन कहां से आया? आज तक हमने चिकन तो सुना ही नहीं है, ना पढ़ा ही नहीं है। हैन कहते हैं मुर्गी को, चिकन कहां से आया? ये बिजली की बेटी है, ये किसी मुर्गे की बेटी नहीं है। तो आपको पता चला कि जो चिकन या जो मुर्गी हम खाते हैं वो तो मुर्गी है ही नहीं, क्योंकि मुर्गी तो मुर्गी की बेटी होती है और ये तो मुर्गी की बेटी नहीं है, ये तो हैन है। तो खैर उफ, मेरा तो दिमाग चकरा दिया इन मौलवियों ने। लेकिन फिर भी जिस तरह से फ्रांस के लिए सब पीछे लगे हुए थे और फ्रांस के एम्बेसडर को निकालें और ये करें वो करें, तो मैं तो सबसे बड़ा जो है ना मुसलमान और सबसे बड़ा पाकिस्तानी उसको मानूंगी जो अपनी ही खुद ही की खरीदी हुई कार को और अपनी ही मोटर बाइक को जला दे, जो अपने ही घर को आग लगा दे कि जी मैं तो ये सब कुछ इस्लाम की मोहब्बत में कर रहा हूं। तब मैं मानूंगी कि वो बहुत बड़ा मुसलमान और पाकिस्तानी है। इसलिए कि दूसरे की मोटरसाइकिल जलाकर, दूसरे की गाड़ियों को जलाकर आप क्या साबित कर रहे हैं कि आपको बड़े इस्लाम से मोहब्बत है? ये तो कोई मानने वाली बात है नहीं। दूसरा हम बात करते हैं, कुछ न्यूज़ थी थोड़ी सी आपके लिए। तो उसमें बिल्कुल कल एक ब्लास्ट हुआ है कोयटा में, और जिसमें तकरीबन 5 लोग जो हैं उनकी डेथ हुई है
اور اس کے علاوہ تقریباً 10 یا 15 کے قریب ایسے لوگ ہیں جو شدید زخمی ہوئے ہیں. کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ ایک سوسائڈ بام تھا اور سرینا ہوٹل کی پارکنگ میں کیا گیا, اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ ان کا جسٹ کسی نے کیا, اس کا خیال تھا کہ وہاں پہ چائنیز امبیسڈر جو ہے وہ گیا ہوا ہے اپنی ایک ٹیم کے ساتھ, لیکن بعد میں ہمارے جو انٹیریئر منسٹر ہیں شیخ رشید صاحب, انہوں نے کہا کہ چائنیز امبیسڈر وہاں پہ نہیں تھے. لیکن ہاں کوئٹہ کے وہ وزٹ پہ ضرور ہیں, اور چائنیز امبیسڈر نے کہا ہے کہ وہ اس چیز سے نہیں ڈریں گے اور وہ اپنا وزٹ کمپلیٹ کریں گے کوئٹہ کا. اور ساتھ ہی تحریک طالبان پاکستان نے اس بلاسٹ کی ذمہ داری قبول کر لی اور انہوں نے کہا کہ بلاسٹ انہوں نے کیا ہے. چلیں کم از کم تحریک طالبان پاکستان میں اتنی شرم تو ہے کہ وہ جو کام کرتے ہیں اس کی وہ ذمہ داری بھی لیتے ہیں, لیکن ہماری گورنمنٹ اور ہماری جو کہنا چاہیے آپ کو سیکورٹی ایجنسیز ہیں ان سے تو تحریک طالبان پاکستان بہتر ہی ہے, جنہوں نے بلاسٹ کیا اور اس کے بعد مانا بھی کہ جی ہم نے کیا. لیکن ہماری جو ایجنسیز ہیں اور ہماری جو گورنمنٹ ہے وہ تو اتنی نالائق ہے کہ وہ اپنی نااہلی اور اپنی نالائکی کو قبول بھی نہیں کرتے, اور کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم تو بڑے فٹ ہیں اور ہم تو بڑی اچھی گورنمنٹ چلا رہے ہیں, اور ایجنسیز بھی سیکورٹی ایجنسیز بھی یہی کہتی ہیں کہ ہم نے بڑا اچھا کام کرتے ہیں, ہم نے تو ہر طرف سیکورٹی لگا رکھی ہے. لیکن ہو کیا رہا ہے یہ آپ کے سامنے ہی ہے. اب ایز یوزول اس سب کا ذمہ دار جو ہے وہ پڑوسی کنٹریز کو ٹھہرا دیا جائے گا. کوئی کہے گا افغانستان سے لوگ آئے تھے اور کوئی کہے گا کہ بھارت سے لوگ آئے تھے, لیکن اصل بات یہ ہے کہ یہ تحریک طالبان پاکستان کے اندر ہی بنی ہے, اور یہ پاکستان یہ کہیں باہر سے مجھے نہیں لگتا, ورنہ ان کا کچھ اور نام ہوتا نا, تحریک طالبان بھارت ہوتا یا تحریک طالبان افغانستان ہوتا, لیکن ایسا نہیں ہے. اور یہ یہیں کے لوگ ہیں اور یہیں کے لوگ اور یہاں کے ہی لوگوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں. جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا, پاکستان کا دشمن خود پاکستانی ہی ہے, کوئی باہر سے نہیں ہے. جب تک آپ اس طرح کی ایجنسیز کے ذریعے اور دوسرے طریقے سے آپ اس طرح کی آرگنائزیشنز بناتے رہے, جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں آپ دوسروں کے لیے بناتے رہے, اور اب وہ ٹائم آ گیا ہے کہ انہوں نے باہر کو چھوڑ کر اور خود آپ کے اوپر ہی اٹیک کرنا شروع کر دیا ہے. سعودی عرب کی ایک کال کے اوپر جو ہے وزیر اعظم عمران خان نے ملائیشیا کا جو ٹرپ تھا وہ کینسل کر دیا تھا, اور اب وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جی میں 50 کنٹریز کے ڈیلیگیشن کو لیڈ کروں گا. کس لیے کہ وہ باقی یورپین کنٹریز کو یہ سمجھانے کے لیے کہ وہ اس طرح کے جو ہے اسلام کے اوپر خاکے نہ بنایا کریں, اور جیسے فرانس میں وہ ہے اس طرح کی چیزیں نہ کیا کریں, کارٹونز نہ بنائیں, غلط اسٹیٹمنٹ نہ دیں کسی کے ریلیجن کو ہرٹ کرنے کے لیے. لیکن بات ساری یہ ہے کہ آپ کو تو سر کوئی گھاس ڈالتا نہیں ہے, تو آپ 50 کنٹریز کے ڈیلیگیشن کو لیڈ کرنے کا دعویٰ کیسے کر رہے ہیں. آج کل ویسے کسی یوتھیے سے جو ہے نا آپ کو کسی قسم کی بحث نہیں کرنی چاہیے. اگر یوتھیے یہ کہیں کہ جی ہاتھی اڑتا ہے تو آپ کہیں ہاں جی ہاتھی اڑتا ہے, اس لیے کہ یوتھیوں کا اس وقت بالکل میٹر گھوما ہوا ہے اور ان کی کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ کیا کریں. ساتھ ہی ایک چیز اور ہے, آپ کو پتہ ہے کہ کچھ دن پہلے ایک بل پاس ہوا ہے اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر کسی نے آرمی کے خلاف کوئی بات کی یا آرمی کا مذاق اڑایا یا آرمی کے اگینسٹ کچھ بولا تو اس کو 2 سال کی جو ہے وہ قید ہوگی, یعنی 2 سال کے لیے وہ جیل میں بند کر دیا جائے گا بیہائنڈ دا بار, اور اس کے ساتھ ہی 5 لاکھ جرمانہ ہے. تو باجوہ صاحب آپ کے لیے ایک تحفہ ہے, تو اس سے میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو 5 لاکھ تو ضروری مل جائیں گے. تو ذرا دیکھیے گا غور سے کہ یہ کون صاحب ہیں اور کیا بات کر رہے ہیں. مطلب فوج, اور وہی فوجی جنرل کے سپورٹ کے اندر 48 لوگوں کو مارتا ہے, 200 لوگوں کو گولیاں لگتی ہے. اس لیے اس کے اوپر کوئی دہشت گردی کا کیس نہیں ہوگا, کوئی قتلوں کا کیس نہیں ہوں گے, چوری کا کوئی کیس نہیں ہوگا. فوج جو آج فوج کروا رہا ہے جنرل مشرف اپنی کرسی کے لیے, آج فوج کا کیا حال ہو رہا ہے؟ یہ لڑنے والی فوج نہیں ہے, اور یہ فوج جب عوام فوج کے خلاف ہو جائے وہ فوج کی کیا مستقبل ہے؟ جب تحریک انصاف کی گورنمنٹ پاور میں آئے گی اگلی باری, میں آپ کو ثابت کر کے دکھاؤں گا کہ اس ملک میں فوج اپنے آئینی رول کے اندر رہے گی. کیسے؟ ہم لے کے آئیں گے. میں اگر پاکستان کا پرائم منسٹر ہوں, میں اجازت دوں فوج کو کہ آپ فیصلے کریں کہ کیسے جنگ لڑنی ہے, میں فیصلے کروں گا. Apart from the fact that he has admitted on BBC that he violated the Constitution of Pakistan, General Musharraf was one of the most hated men in Pakistan today. People hold him responsible for getting us stuck in someone else's war
where today all along the western border, our own army is killing our own people. जी, तो बाजवा साहब आपने देखा कि वो जो आपने बिल पास करवाया था ना कि जी अगर किसी ने आर्मी के खिलाफ कुछ बोला या आर्मी का मजाक उड़ाया या उसके अगेंस्ट कोई बात की तो आप उसको जो है वो 5 लाख का जुर्माना और 5 लाख फाइन के बाद आप उसको 2 साल के लिए जेल में भेज देंगे। तो ये साहब बहुत फेमस है, मुझे इनका नाम कुछ याद नहीं आ रहा, अगर आप में से किसी को उनका नाम याद आए तो प्लीज मुझे भी बताइएगा, लेकिन शक्ल बहुत देखी देखी सी है। बाजवा साहब आप अपनी टीम को दिखाइएगा, वो जरूर इन साहब को जानते होंगे। तो एड्रेस मेरा ख्याल है इनका कहीं बनीगाला इस्लामाबाद में रहते हैं ये तो मुझे पता है, लेकिन पता नहीं नाम मेरे जहन से उतर गया है तो मैं नाम नहीं बता पा रही। लेकिन आजकल बड़े फेमस हैं, अक्सर ट्विटर पे और इवन टीवी पे भी इनकी स्पीचेस आती रहती हैं और ट्विटर पे भी काफी ट्वीट्स लगाते रहते हैं। और मुझे यकीन है आपकी टीम में से जरूर किसी को इनका नाम आता होगा। तो एड्रेस चाहिए हो तो आप मुझसे ले लीजिएगा।